साडे नबी दी जुबान साडे वास्ते कुरान, साडे नबी दी जुबान साडे वास्ते कुरान, किसे होर दा बयान चंगा लगदा ही नहीं। दिल नबी दे नज़ारे कोलों रजदा ही नहीं। सोना इहो जिहा जग विच आखे आप खुदा जिबरील तू जा, मेरे नबी नू ले आ फलक सजदा ही नहीं। इस वास्ते जदों नबी दी हदीस आ जाए, पैगंबर दे एक सहाबी ने खुरैम अल असदी रजी अल्लाह तआला, इन्हां दे वाल इत्थे पैंदे सन कंधियां ते तहमद गिटियां तो थले रहिंदा सी, जिन्हों आने ना तरनट चौधरी बई चंगा फन्ने खां, ये फन्ने खां चौधरी ते नमाज पढ़ा के आका बैठे ने ते आका फरमांदे ने सहाबा नूं, यार खुरैम दो काम कर ले, इहदे वर्गा चंगा मदीने च बंदा है ही कोई नहीं। एक वाल कन्नां दियां लोआं दे बराबर कर ले, तहमद गिटियां तो तां कर ले, इहदे वर्गा चंगा केड़ा। सहाबी ने जाके इनू दसिया भी तेरे बारे च अल्लाह दे रसूल ने फरमाया। हुण इन्हें तस्दीक नहीं की, छुरी पई सी, छुरी फड़ के ने पिछों ऐस रुख दी फेरी, कन्ना दियां लोआं तक वाल, तहमद गिटियां तो तां ते मस्जिद नबवी दे मेन गेट च खलो के आंदा अल्लाह रसूल हुण चंगा लगना ना। आका फरमांदे ने तू पहलू भी चंगा सैं, तू हुण भी चंगा है। हुण क्यों चंगा? ऐ यकूलू समेना वाताना, सुन भी लिया ते मन भी लिया। किताब निकाए सुनन इब्ने माजा, मुगीरा बिन शोभा नूं आका फरमांदे ने मुगीरा शादी हो गई? अल्लाह रसूल नहीं, ओ एक अंसारियां दा घर है, उधर गल चलन डई है मेरी। फरमाया जिहदे नाल तेरा निकाह होना है वो बीबी वेखी है? अल्लाह रसूल नहीं। फरमाया एक नज़र वेख लैनी सी, तेरी मुहब्बत होर वज ये नहीं गया कि पता लग जाए फलाने घर मंगनी होनी है, पहलू ही घंटा पैका ही शुरू हो गया। ये जेडे पहलू घंटा पैका ही लाते हैं बाद छेती लितरो लितरी हो जाते भाई, इस तरह ही क्योंकि शौक पहलू ही पूरा हो गया होंगे। और बैजा तो केड़ी इत्थे करबला मची है, तुसीं पानी पियान डे हो, बहियो किते बंदे दे पुत्रो, तुहां अपना काम शुरू कर दिता, बह जा जग वालिया। ये प्यासे मरन डे तो मैं बात केड़ी कर रहा सा, तो पता है जी किथे मैं बात है? हाँ काल वाली। हुण मुगीरा बिन शोभा नूं कहा भी तू वेख लेना एक ना। अल्लाह रसूल हुण जा? फरमाया नहीं सवेरे जाई। फजर की नमाज पढ़ी, जा अंसारियां दा दरवाजा खड़काया, कौन है बई? मुगीरा वा। तू किवें है, की लैना है? उन्हें कहा जी अंदर बिठाओगे फिर दसांगा की लैना है। आंदे छोटा जा वेड़ा एक चार पई ते मेरी सस बैठी है दूजी, तो मैं बह गया। मेरे सौरे ने मैनू नहीं पूछा भी ठंडा चलेगा गर्म चलेगा, नाश्ता केड़ा पसंद करोगे, ना ना। उन्हें कहा तू लैन की आया? मुगीरा आंदे ने जिस थोड़ी बच्ची ना मेरा निकाह होना है, मैं उन्होंने वेखण वास्ते आया वां। ते अंसारी सहाबी आंदा मुगीरा तेरी जुरत किवें पई है मेरे घर च आउण दी? असी पर्दे दे मामले च बड़े सख्त अंसारी लोग जेड़े आ मदीने दे, ते साडियां रविशां बड़ियां सख्त ने, ते तेरी जुरत किवें पई है? हुण मुगीरा उठ के निकल जा। मुगीरा आंदे ने पहलू पूरी गल ते सुन लै, मैं आप नहीं आया, मैनू मदीने वाले मुस्तफा ने भेजे है। सहाबी दी जबान चुप हो जाती है, एक रंग जा रहा है, एक आ रहा है, ते जड़ियां नजरां ने चुक जांदियां ने, ते जेड़ी बीवी बैठी हो भी चुप, ते सहाबी भी चुप। वो लड़की अंदरों निकलती है ते आन के अपनी मां दे कोल बह जाती है, जिन्हों मुगीरा वेखण वास्ते गए। उन्हें दीवार वाल चेहरा कर लिया, कमर मुगीरा वाल कर ली है, पर्दे चो बोल के आंदी है मुगीरा मैं तेनू अल्लाह दा वास्ता देनी आ, उठ के चला जा, जे तेनू अल्लाह दे रसूल ने नहीं भेजे। मुगीरा आंदे ने नहीं नहीं, मैनू अल्लाह दे रसूल नहीं भेजे है।
تے آندی ہے مغیرہ پھر گواہ بن جا، تینوں اللہ دے رسول نے بھیجے ہے، جی بھیجے ہے۔ فرمایا میری ماں ناراض ہوندی ہے، ہو جائے، باپ ناراض ہوندا ہے، ہو جائے، خاندان دیاں روشاں ٹوٹ دیاں نے، ٹوٹ جان، میں نبی دی حدیث تو اپنی عزت تے غیرت نو قربان کر دینی ہاں۔ اٹھی اپنے چہرے تو پردہ پراں کر دیتا ہے۔ فرمایا مغیرہ میرا چہرہ ویکھ لے، لیکن میرے محبوب نو پیغام دے دیں، این یقولوا سمعنا واطعنا۔ میرے بھائی ایدہ نام مسلمانی ہے، ایدہ نام مسلمانی نہیں۔ حدیث آئی ہے، میں مولوی نو پوچھ کے دساں گا بھی مننی ہے کہ نہیں۔ تیرا مولوی پہ چلے سے، میں تیرے مولوی نو کی کرا؟ دنیا چ کوئی ہستی ہے جدی بات آ جائے رب نے سوچن دی گنجائش بھی نہیں دیتی، اور ایک کوئی ہستی ہے جدی گل نہ منو گے کفر دا فتوہ اتوں لگے گا۔ باقی کسی مولوی دی گل دا انکار کر کو کفر دا فتوہ نہیں لائے گا، اتوں آواز آئے گی فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما۔ اس واسطے میرے بھائیو جو آپ دے سینہ اطہر تے نازل ہویا ہے، یہی حق کے سچے پاکے اور یہی ساڑھے واسطے حرف آخر ہے۔ جتھے پیغمبر دا حکم آ جائے، نبی دیکھ صحابی نے سونے دی انگوٹھی پائی ہے، نبی پاک نے کی فرمایا سونا مرد نو پانا منع ہے، حرام ہے، جڑا بندہ سونے نو پاندا ہے وہ جہنم دی اگ دا انگیارہ اپنی تلی تے رکھدا ہے۔ نبی پاک نے دی انگوٹھی لا کے سوڑ چھڑی تے مسجد نبوی چ 3 دن پئی رہی، کسے صحابی نے ادھر ویکھیا بھی نہیں۔ تے ہاں ہر جلسے تو بعد اعلان کرنا ہوتا ہے جتیاں اپنیاں پا کے جائے، بول دے بھئی جان لگے آنے بھی جلسہ رات ہے واہ رہا ہی، عاشق ڈوگر دے جلسے دے گیا سا، پرانی کھڑی ہی نوی پایا۔ یہ نہیں ہونا چاہیے 2000 3000 4000 دی جتی بدلے اپنے ایمان دا بیڑا گرک کر کے ٹر جو، یہ نہیں ہونی چاہیے۔ اتنے سونا پیا ہے تے صحابہ نے ویکھیا بھی نہیں، صحابی نو آندے نے پھڑ لا یار بڑی قیمتی انگوٹھی ہے، جا کے بیوی نو دے، بیٹی نو دے۔ یہ پتہ صحابی کی آندا ہے؟ آندا تسی پھڑن دی گل کر دیو، میں ادھر ویکھنا بھی نہیں جنوں نبی نے لا کے سڑ چھڑیا۔ یہ انگوٹھی اونی قیمتی نہیں جنہ میرے نبی دا حکم قیمتی ہے۔ اے ہے مسلمانی، سکے نعرے نہیں مارنے چاہیے، صدقے جاواں یا رسول اللہ، واری جاواں یا رسول اللہ، گل منن دی واری آوے تو کوفے جاواں یا رسول اللہ۔ ایک بندہ ابے نو آکھے ابا منو تیرے نال پیار بڑا ہے، تے ابا آکھے پتر پیاس لگی ہے پانی دے گلاس تے دے، نہیں ابا پانی نہیں میں پیانا، جی میں تر گیا تیری زیارت تو محروم رہوں گا، پانی نہیں پیانا، پیسے پیار بڑا ہے۔ تے نبی پاک نو کہنا بھی صدقے جاواں تے واری جاواں تے فلاں جاواں، تو جی میں گل منن دی واری آوے پھر ہور کہے پاسے جاواں یا رسول، تے سویرے اٹھ کے تازی داڑھی مناواں یا رسول، بول دے نہیں ہو۔ اس طرح نہیں، جو انسان دا ظاہر ہوئے وہ وچوں ہوئے، قول و فعل ایک ہونا چاہیے، اور پیغمبر دی حدیث تے کٹ مر جانا چاہیے، نبی دی حدیث نو چھڑنا نہیں چاہیے۔ اللہ تعالی عمل دی توفیق دے، وآخر دعوانا ان الحمدللہ۔